बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान सलमान अली और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल तजिज़िया विद सलमान। नाज़रीन करम, आज के इस एपिसोड में दो बड़ी ख़बरें हैं, लेकिन जो बड़ी ख़बर है वो बाद में। लेकिन अपने पिछले एपिसोड को कंटिन्यू करते हैं, जिसको हमने गुज़िश्ता एपिसोड में डिस्कस किया था, वो इंडोनेशिया की सूरत हाल थी, और जिसमें हमने इस बात की निशानदेही की थी कि आवाम बिल आखिर थक हार के जद्दोजहद पे आमादा तो हो रही है, सड़कों पे निकल रही है, लेकिन इसका एंड यानी अपनी इस कैंपेन को, अपनी इस मोमेंट को नतीजा खेज बनाने के लिए उनके पास लीडरशिप का फुकदान है। और ये फुकदान कोई एक दिन की बात नहीं है। इस पर हमने बड़ी तफसील से पिछले एपिसोड में बात की थी कि जानबूझकर पोस्ट कॉलोनियल सिस्टम में लीडरशिप की जो कमी है, या लीडरशिप को जो तबाह बर्बाद किया गया, या पॉलिटिकल सिस्टम को जो बर्बाद किया गया, ताकि इस किस्म की शख्सियात सामने ना आए जो अपोजिशन का किरदार अदा करें, या आवाम के लिए सियासी जद्दोजहद का रास्ता खुला रखा जाए। एक नया नाम, एक नया मुल्क, नेपाल। जनाब, नेपाल इंडोनेशिया के बाद इस खत्े का एक और मुल्क है जहाँ पर जैन जी यानी न्यू जनरेशन, जो सोशल मीडिया की जनरेशन है, जिनके उस्ताद, जिनके रफ़ाकार, जिनके दोस्त जो है वो तमाम फेसबुक और व्हाट्सएप यूज़ करने वाले दोस्त हैं, जो एक दूसरे से रब्ता करते हैं इसी के ज़रिए से। तो वहाँ की हुकूमत ने पाबंदी लगाई सोशल मीडिया के इस्तेमाल करने पे। उनका ख्याल था कि सोशल मीडिया आवाम में हुकूमत के ख़िलाफ़ नफ़रत को हवा दे रहा है, लिहाजा सोशल मीडिया पर पाबंदी लगा दी गई। लेकिन नेपाल की यंग जनरेशन ने, जिसको जैन ज़ी कहा जाता है, उन्होंने एहतजाज शुरू किया। और इंडोनेशिया के मुकाबले में, इंडोनेशिया में तो 10 अफराद ने अपनी जानें कुर्बान की थी, यहाँ 19 अफराद अपनी जान की बाजी हार चुके हैं या अपनी जानें कुर्बान कर चुके हैं हुकूमत के ख़िलाफ़ मुज़ाहमती तहरीक में। लेकिन जो चीज़ मुश्तरका है वो ये है कि ना इंडोनेशिया की आवाम को पता है कि उनकी कैंपेन, उनकी मूवमेंट किस जगह पर जाकर एंड करनी है, कहाँ पर जाकर इसका इख्तिताम होना है, इनके मुतालबात कौन मुज़ाकरात करेगा, कौन मुतालबात सामने रखेगा, कौन उनको पूरा करने का अहद व पैमान करेगा आवाम के साथ। अगर उन्हीं हुक्मरानों ने ये वादा करना है कि जी हाँ हम आपकी मर्ज़ी की तब्दीली लाएंगे, तो फिर आवाम किसके ख़िलाफ़ एहतजाज कर रही है? तो ज़ाहिर है कि ये लीडरशिप का फुकदान है। नेपाल में भी यही कंडीशन है। नेपाल की आवाम एहतजाज तो कर रही है, ताहम उन्हें ख़ुद नहीं पता कि इसका एंड क्या होना है, 19 अफराद की कुर्बानी के बावजूद भी। और इसका अल्टीमेट जो नतीजा है वो यही है कि ये कैंपेन्स रन होती रहेंगी, लेकिन इनके नताइज नहीं होंगे। बांग्लादेश वालों ने फिर भी संभाल लिया था, लेकिन मुझे नहीं लगता कि इंडोनेशिया में या नेपाल में ऐसी कोई बड़ी शख्सियत सामने आएगी या कोई निज़ाम में तब्दीली आ सकेगी, सिवाय ये कि ये एहतजाज जो है वो आहिस्ता आहिस्ता डाइल्यूट होकर ख़त्म हो जाएगा। लेकिन जो दूसरी बड़ी ख़बर है जिस पर आज हम बात करेंगे, वो कतर पर इसराइल का हमला है, फ़ज़ाई हमला। और ये कतर पर हमला जो है वो कतर की लीडरशिप को, या कतर के बादशाह को, या कतर के हुक्मरान जमात के ख़िलाफ़ नहीं है, बल्कि ये हमास के रहनुमाओं के ऊपर हमला है। और यमन के बाद ये दूसरी बड़ी जो है वो नुकसान की ख़बर है, जो इस्लामी मुज़ाहमती तहारीक के दरमियान है, यानी यमन के वज़ीर आज़म का और यमन के चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ का और तर्जुमान का की शहादत की ख़बर। और उसके फ़ौरन बाद ये वाली ख़बर जो आई है कि कतर में हमास के रहनुमा जो है वो शहीद किए गए, और एक बड़ी तादाद जो है वो जिनको जमा किया था अमेरिका ने मुज़ाकरात के बहाने इसराइल के साथ के गज़ा के लिए मुज़ाकरात किए जाएँ, और उनके लिए एक ईज़ी जो है वो टारगेट्स फराम किए अमेरिका ने इसराइल को। और ज़ाहिर है कि इस पूरे ख़त्े में कतर में जाए अमेरिकन बेस पे तो जो ईरान ने हमला किया था, ज़ाहिर है कि उनके मिज़ाइल हमास इसराइल नहीं रोक पाता। गज़ा में या तल अबीब में ईरान के मिज़ाइल के जो हमले हो रहे थे, उनको वहाँ भी जो है वो अमेरिकन नहीं रोक पा रहे थे, तो कतर में क्या रोक पाते? तो समझ में आता है बात। लेकिन ख़ुद जब इसराइल ने अटैक किया, तो अमेरिका जो दिफा के लिए बैठा है वहाँ पे फ़ौजी अड्डे लेकर बैठा हुआ है, कतर को अपनी उन्होंने हिमायत का यकीन दिलाया और कहा है कि उन पर होने वाले हर हमले को जो है वो रोका जाएगा। थॉड मिज़ाइल और एरो मिज़ाइल और पता नहीं क्या क्या जो है वो ख़रीदवाए गए हैं और बेचे गए हैं, और रियाल और दीनार के बदले में। लेकिन चूँकि ये हमला एक साजिश के तहत था, अमेरिका और इसराइल दोनों इसमें मुलव्विस है, ट्रंप और नेतन्याहू दोनों की मुश्तरका कॉन्स्पेरेसी है, लिहाजा हमास का एक बहुत बड़ा नुकसान हुआ है। अब देखना यह है कि अरब ममालिक इस हमले को किस अंदाज में लेते हैं। क्या ये अरब नेशन की ख़ुददारी पर हमला है, उनकी सॉवरेनिटी पर हमला है, सिर्फ कतर की नहीं, तमाम अरब ममालिक की।
اور وہ تمام عرب ممالک جو امریکہ پر بھروسہ کر کے اس کو اپنی سرزمین پر فوجی اڈی دے کر بیٹھے ہیں اور بلینز ڈالر کی فوجی ساز و سامان امریکہ سے معاہدے کر کے خرید رہے ہیں تاکہ ان کے اوپر ہونے والے حملے کو روکا جا سکے. یہ نہیں بتایا گیا کہ یہ حملہ اگر اسرائیل کی جانب سے ہوگا تو روکا نہیں جائے گا، یعنی ان کو ایک مفتوح قوم کی طرح زندگی گزارنی ابھی بھی، کہ بے فکر رہیں، آپ ہمارے ساتھ ہیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں اس وقت تک جب تک آپ اسرائیل کے خلاف کچھ نہیں کہتے یا اسرائیل آپ پر حملہ نہیں کرتا. اگر آپ نے اسرائیل کے خلاف کچھ کہا تو ہم آپ کا دفاع نہیں کریں گے، اور اسرائیل نے اگر حملہ کیا تو آپ اپنے آپ کو بچا نہیں سکتے اس حملے سے، نہ ہم آپ کی کوئی مدد کریں گے. ایسی صورتحال میں عربوں کو اب یہ ڈیسائیڈ کر لینا چاہیے کہ وہ لکیر کے، جو ہم نے گزشتہ ویلاگ میں بات کی تھی کہ لکیر کے کس طرف ہے. لیکن ظاہر ہے کہ قابض یہودیوں کے یہ بیانات آن دی ریکارڈ موجود ہے کہ آل سعود نے ہماری بہت سپورٹ کی ہے، اگر وہ نہ ہوتے تو شاید ہمارے لیے سروائیو کرنا مشکل ہوتا. یعنی دبئی سے، قطر سے، یہاں سے جو زمینی راستہ اردن کے ذریعے ہوتا ہوا جاتا ہے اور تمام تجارت جو یمن نے روکی ہوئی ہے وہ یہاں اس زمینی راستے سے اور ہوتی ہوئی اسرائیل اردن کے راستے پہنچ رہی ہے، جو ان کا سروائیو ممکن ہو سکا ہے. یا وہ گیس پائپ لائن جو آذربائیجان سے آ رہی ہے اور ترکی کے راستے آ رہی ہے، جس کو 1 گھنٹے کے لیے بھی ترکی نے بند نہیں کیا یا آذربائیجان نے بند نہیں کیا. تو یہ وہ ممالک ہیں، آذربائیجان ہو، ترکی ہو، سعودی عرب ہو، اردن ہو یا یہ آپ کے قطر اور عمان، دبئی وغیرہ ہوں، کہ جہاں سے مسلسل زمینی راستے جو اسرائیل کے لیے ہیں. لیکن اس کنڈیشن میں دیکھنا یہ پڑے گا کہ آنے والے دنوں میں ان دونوں بڑے واقعات کا کیا نتیجہ نکلے گا. اس خطے میں جو سب کانٹیننٹ کہلاتا ہے، یہاں پر مشترکہ صورتحال تقریباً ایک جیسی یہ ہے کہ عوام میں اشتعال پایا جاتا ہے، عوام موجودہ حکمرانوں سے بیزار ہیں، عوام موجودہ حکمرانوں کے خلاف ان کے اقدامات سے ناراضی کا اظہار کرنا چاہتے ہیں، مگر ان کے پاس لیڈرشپ کا فقدان ہے. اور جہاں لیڈرشپ موجود ہے یا برسوں کی جدوجہد کے بعد لیڈرشپ سامنے آئی ہے، اس کو قتل کیا جاتا ہے، اس کو فیصلے سے مٹا دیا جاتا ہے، سامنے سے ہٹا دیا جاتا ہے. لہٰذا اب 2 باتیں بہت زیادہ ہیں، اور پاکستان میں ہم نے بہت مرتبہ دیکھا ہے، یعنی شیخ مجیب الرحمان سے لے کے عارف حسینی تک، اور اس سے پہلے قائد اعظم لیاقت علی خان، یہ سب کچھ، اور یہاں تک آتے آتے کہ شیخ مجیب اور عارف حسینی اور عمر اصغر ایئر مارشل اصغر خان کا بیٹا پنکھے سے لٹک کے خودکشی کر لی. مطلب یہ وہ سیاستدان ہیں جنہیں قتل کیا گیا، راستے سے ہٹایا گیا تاکہ لیڈرشپ موجود نہ رہے اور عوام کی فلاح و بہبود کا کام نہ ہو سکے. یعنی اب عوام کو اور سیاسی جماعتوں کو اپنے درمیان لیڈرشپ کو محفوظ رکھنے کے لیے کوئی ٹھوس اقدامات کرنے پڑیں گے، اور کوئی ایسا سسٹم وضع کرنا پڑے گا، ایسا نظام وضع کرنا پڑے گا کہ جہاں ایسے افراد کو محفوظ رکھا جا سکے. اس موقع پہ میں مشال خان کی مثال دوں گا، ڈی آئی خان کے یونیورسٹی کے طالب علم کو، جسے ایک مزاحمتی تحریک کے آغاز کے ساتھ ہی جو ہے وہ بے بنیاد الزامات لگا کر بے دردانہ طریقے سے شہید کیا گیا. مشال خان کو بھی ٹریبیوٹ کرنا چاہیے کہ وہ مطلب پاکستان میں مزاحمتی علامت کے طور پر ہیں، اور جن کو وقت سے پہلے، ابھرنے سے پہلے استعمال نے جو ہے راستے سے ہٹایا. انہیں معلوم تھا کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ اگر مستقبل میں زندہ رہے تو ان کے لیے خطرناک صورتحال بن سکتی ہے. لہٰذا اب مستقبل میں کسی مشل خان کو جو ہے وہ قتل نہ کیا جا سکے، کسی عمر اصغر خان کو پنکھے پہ جھول کے خودکشی نہ کرنی پڑے، کوئی عارف حسینی جو ہے وہ قتل نہ کیا جا سکے، اور کوئی لیاقت علی خان اور قائد اعظم جو ہے وہ اس طرح بے وقت یا بے دردانہ طریقے سے شہید نہ کیا جا سکیں، تاکہ عوامی مزاحمتی تحریکیں اور سیاست پاکستان میں زندہ رہ سکے اور کسی نتیجے پہ پہنچ سکے. اپنے میزبان سلمان علی کو اجازت دیں، لیکن ساتھ ساتھ ریکویسٹ رہے گی ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں. ویڈیو کو شیئر بھی ضرور کریں، اپنی قیمتی رائے ضرور کمنٹ سیکشن میں ہمیں دیں، ہم تک بھیجیں. اپنے میزبان سلمان علی کو اجازت دیں. خدا حافظ.